नोटिस से परेशान होने की जरूरत नहीं, वोटर लिस्ट ईआरओ में नाम दर्ज करवाने के लिए पूरी मदद की जाएगी। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी हैदराबाद। तेलंगाना में जारी वोटर लिस्ट नजर सानी एसआईआर के सिलसिले में मजलिस सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने दारुस्सलाम में रियासती भर से आए हुए जिम्मेदारों से खिताब करते हुए आवाम को अहम मशवरा और तसल्ली दी है। इन्होंने कहा, अगर किसी को इलेक्टोरल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर की तरफ से नोटिस मौसूल होती है तो घबराने या परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। नोटिस पर सुनवाई यानी हायरिंग की तारीख, वक्त और सेंटर का पता दर्ज होगा जहां जाकर अपने कागजात दिखाने होंगे। अगर कोई शख्स बीमारी या किसी मजबूरी की वजह से खुद नहीं जा सकता तो वो एक सादा इजाज़तनामा लिख कर अपने घर के किसी फ़र्द को अपनी जगह भेज सकता है। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने मज़ीद बताया कि जिन लोगों का नाम ड्राफ्ट लिस्ट में नहीं आया है या जो पहले फॉर्म जमा नहीं कर सके थे वो फॉर्म नंबर 6 भर कर अपने इलाके के BLO के पास जमा करवा सकते हैं ताकि फ़ाइनल लिस्ट में इनका नाम शामिल हो सके। इसके अलावा अगर नाम की स्पेलिंग, वालिद के नाम या उम्र में कोई गलती हो तो आधार कार्ड या बर्थ सर्टिफिकेट जैसे ज़रूरी कागजात ले जाकर सुनवाई के दौरान इसे दुरुस्त करवाया जा सकता है। इन्होंने कहा कि दारुस्सलाम में मजलिस की ज़िम्मेदार आवाम की रहनुमाई के लिए हर वक्त तैयार हैं और जिन्हें भी नोटिस समझने या फॉर्म भरने में परेशानी हो तो वो मदद ले सकते हैं। उनकी रहबरी करिए, उनको ये बताइए कि जैसा मैंने कल बताया कि आधार कार्ड के साथ साथ उनको अपना एक डॉक्यूमेंट लेके जाना पड़ेगा। एनॉमलीज़ में ये भी हो सकता है कि किसी के 7 बच्चे हैं, 6 की मैपिंग हो गई वालिद वालदा से, नाना नानी, दादा दादी से, फिर किसी के पास 7 बच्चे हैं तो उनको भी नोटिस आएंगे तो उनको डॉक्यूमेंट लेके जाना पड़ेगा। तो इस तरीक़े से एनॉमलीज़ हो सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि बाज़ हज़रात का 2002 में नाम नहीं है मगर ड्राफ्ट लिस्ट में आया तो उनको भी नोटिस दी जाएगी ईआरओ के पास जाकर। उनकी तारीख़, पैदाइश की तारीख़ अगर 87 से पहले की है और 87 और 2004 के दरमियान में है और 2004 के बाद है, 87 से पहले है तो उस वोटर को अपना सिर्फ एक डॉक्यूमेंट, 87 और 2004 के दरमियान में है तो फिर उनको 2 डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा, उनका ख़ुद का या और उनके किसी एक वालिद या वालदा का। और 2004 के बाद है तो फिर 3 डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा, उन वोटर का, वालिद का और उनकी वालदा का। तो इन चीज़ों के लिए मेरी आपसे गुजारिश है कि आप लोगों की मदद करिए, रहबरी करिए और इंशाअल्लाह ताला दारुस्सलाम से भी हम लोग आप लोगों को जो ईआरओ की नोटिस का जवाब जो देना है उसका भी एक प्रोफार्मा बनाकर आपको भिजाएंगे। आप लोग उसको इस्तेमाल करके वहाँ पर वोटर का नाम लिखकर आप दीजिए उनको। और अगर कोई वकला की टीम आप तैयार कर सकते तो आप तैयार करिए। हम लोग हैदराबाद से हमारे जो वकील होंगे यहाँ पर, जो मुश्ताक साहब उनसे कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, उनको भी भिजाएंगे आपके पास। एसआईआर का अब अहम काम है, एनॉमलीज़ को हम करेक्ट कर ले सकते। अब जो ASDD में जो नाम आए हैं, एब्सेंट, शिफ्टेड, डुप्लीकेट और डेथ, उसका भी आप लोग ख्याल रखिए। अगर किसी का नाम नहीं आया ड्राफ्ट लिस्ट में, आप क्या करेंगे? आप फॉर्म नंबर 6 भर के उस वोटर का नाम देंगे। और इस बात का भी ख्याल रखिए कि जो RSS से वाबस्ता तंजीमें हैं मुल्क भर में, ये लोग फॉर्म नंबर 7 इस्तेमाल करके ख़ास तौर से मुसलमानों का नाम डिलीट करवा रहे हैं, तो इस पर भी नज़र रखिए। अब ये इसका याद रखिए, फॉर्म नंबर 6 हम नाम अगर किसी का नहीं आया ड्राफ्ट लिस्ट में, इस्तेमाल उसका नाम डालना है। फॉर्म नंबर 7 जो है
وہ نام کاٹنے کے لیے بی جے پی اور آر ایس ایس کے لوگ کوشش کریں گے. تو اس پر بھی چوکنا رہیے, غفلت میں مت رہیے. تو لوگوں تک اس بات کو پہنچائیے, رہبری کریے. یہ بہت اہم ہے کام. یاد رکھیے, فائنل ایس آئی آر کی اگر لسٹ آ جائے گی اور خدا نہ خواستہ کسی ایک جینیون ووٹر کا نام نہیں آیا تو وہ نہ صرف ووٹ ڈالنے کے حق سے محروم ہو جائے گا, بلکہ مستقبل میں ہو سکتا ہے کہ اس کی ملک کی شہریت پر ایک سوالیہ نشان اٹھے گا. اور یہ حکومت, میں پھر سے کہہ رہا ہوں, ایک کمیشن بنایا ہے مرکز میں, ڈیموگرافی کمیشن بولتے ہیں اس کو. ایک سپریم کورٹ کے ریٹائرڈ جج کو اس کا چیئرمین بنایا گیا اور ان کو یہ مینڈیٹ دیا گیا کہ جہاں جہاں ایس آئی آر ہو چکا ہے اور جہاں پر جن لوگوں کے نام آئے یا نہیں آئے وہ جا کر چیک کریں گے. تو میری آپ سے گزارش ہے کہ یہ ایک بہت بڑا کام ہوگا اور انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ و تعالی اس کا آپ کو اجر بھی دے گا. تو اس میں عوام میں آپ کو ان کو باخبر کرنا ہے, عوام میں اس چیز کو, فکر کو پیدا کرنا ہے تاکہ خود عوام جا کر اپنا نام چیک کر سکیں. میں تو آپ تمام لوگوں سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ, جیسا بھینسا ہے, نظام آباد ہے, ہمارے ماشاءاللہ بودھن کے صدر صاحب بھی ہیں یہاں پر, محبوب نگر ہے, کریم نگر ہے, ظہیر آباد ہے, سنگا ریڈی ہے, نلگنڈا ہے, نرمل ہے, عادل آباد ہے, نذیر صاحب عادل آباد کے صدر ہیں. ان جگہ پر آپ وہ لسٹ لے لیجئے, ڈرافٹ لسٹ. اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو مشتاق صاحب انشاءاللہ آپ پوروں کو فراہم کریے ڈرافٹ لسٹ. اس میں انوملیز کو الگ کریے, ASDD کو الگ کریے اور مسجد سے اعلان کروائیے کہ یہ اہم کام ہے. صرف ڈرافٹ لسٹ میں میرا نام آ گیا اور ہم خوش ہو گئے, کل کوئی آر ایس ایس بی جے پی جا کے فارم نمبر 7 ڈال دیے, آپ کو معلوم ہی نہیں ہوگا کہ اس کا نام ڈیلیٹ کرو. اتراکھنڈ میں بھی ہوا ہے, ایک آدمی کا, اگر میڈیا کی رپورٹ صحیح ہے تو انہوں نے کہا کہ ایک آدمی 10-10, 20-20 مسلمانوں کے نام کاٹنے کے لیے فارم نمبر 7 ڈال دیا. اور اگر کوئی فارم نمبر 7 ڈال رہا تو وہ اسی اسمبلی کانسٹیٹنسی کا ہونا چاہیے نا مشتاق, اسی اسمبلی کانسٹیٹنسی کا ہونا چاہیے. تو اس پر غور کریے. اور ماشاءاللہ سے آپ جتنے ذمہ دار ہیں, آپ لوگ تمام صاحب استطاعت ہیں, آپ یہ کر سکتے. اور ایک سیاسی پارٹی کے لیے بہت ضروری ہے ایسے نازک وقت میں ہم اپنا کام کر کے دکھائیں. تیسری بات یہ ہے کہ جو حالیہ بلدیہ کا الیکشن ہوا, یہاں پر ہم کو اور زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہے. اور جہاں سے مجلس اتحاد المسلمین کو کامیابی نہیں ملی, جہاں پر وہ امید لگا کر بیٹھے تھے, اس کی اہم وجہ یہ ہے کہ آپسی اختلافات, اور آپسی اختلافات کی وجہ سے ہم پارٹی کو اجتماعی ایک کامیابی نہیں دلا سکے. عوام تیار تھی, عوام آج بھی تیار ہے, مگر ہم اگر آپسی اختلافات کو ختم نہیں کریں گے اور میں بڑا تو بڑا ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچتے رہیں گے, آپ نہ آپ کا کچھ کام ہوگا. اور دوسری بات میں کھل کے بول رہا ہوں کہ آپ کو ایک موقع ہے, آپ لوگ اگر بیٹھ کے اپنے اختلافات ختم کر سکتے تو بیٹھ کے ختم کر لیجئے. اور اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر ظاہر ہے پارٹی کو, جماعت کو ایک سخت فیصلہ لینا پڑے گا. اس کے بعد آپ یہ نہیں بولنا کہ میں اتنے سالوں سے جماعت کی خدمت کر رہا ہوں, میں نے ایسا کیا, آپ میرے کو عہدے سے ہٹا دیے. تو یہ وقت ہے, آپ بیٹھ کے آپ سلجھا لو اپنے اپنے کمزوریوں کو, جو بھی ہے منظر عام پر لا کر آپ اپنا تماشا کر رہے ہیں. اور بہت ہم کو محنت کرنے کی ضرورت ہے, امپرومنٹ کرنے کی ضرورت ہے. نرمل ہے, ظہیر آباد ٹاؤن ہے, سنگا ریڈی ٹاؤن ہے, کریم نگر ٹاؤن ہے, محبوب نگر ٹاؤن ہے, تانڈور ٹاؤن ہے. ایسے اور بھی 2-3 اور مقامات ہیں جہاں پر ہم کو اپنی کمزوریوں کو دور کرنے کی ضرورت ہے. میں کیونکہ آج کل میڈیا اتنا ہے, میں کچھ بولوں گا تو غیر ضروری کہ اس کو ایک نیا رنگ دیا جائے گا.
मगर इशारतन आपसे कह रहा हूँ। और जहाँ पर हमको कामयाबी मिली वहाँ पर भी आपकी जिम्मेदारी है कि आप सबको लेके चलना, और जहाँ पर हमको कामयाबी मिली वहाँ पर आप तंजीम को मजबूत करो। तंजीम को अगर हम मजबूत नहीं करेंगे तो फिर मुश्किल हो जाएगा। ये बात बिल्कुल सही है कि बोधन में गैर ज़रूरी तौर पर मजलिस के ज़िम्मेदारों को तंग किया जा रहा है, और अगर तंग करते रहेंगे ठीक है, जब 28 आएंगा तो रोना नहीं। उस वक्त मैं कह रहा हूँ जो लोग मजलिस के लोगों को तंग कर रहे हैं, और हम एक एक चीज़ को याद रखते भूलते नहीं हैं, चाहे वो कांग्रेस के हो या कोई भी हो। बुलडोज़र चला दिए, क्या बात है? ये तेलंगाना है, यूपी है, ये क्या बताइए आप। मैं हमारे मजलिस के ज़िम्मेदारों से भी कह रहा हूँ कि हिम्मत मत हारिए, आप लड़ते रहिए। इंशाअल्लाह हम तमाम लोग जो आपके साथ हैं, क्योंकि अज़ा होने वाली ज़ोहर की आप तमाम का बेहद शुक्रिया। शकील साहब भी आए, वहाँ पर भी महाराष्ट्र में SIR का काम करिए जिस तरीके से हमने आपको समझाया है। आप लोग लंबा सफ़र तय करके आए, बहुत बहुत शुक्रिया। और इंशाअल्लाह ताला ये बरसात के बाद एक प्रोग्राम बनाइए, मैं जहाँ जहाँ आ सकता हूँ आऊँगा इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। वाखिर दावन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।